बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला ये वीडियो देखने के लिए। नाज़रीन, तौहीन इलेक्शन कमीशन, ख़ाबर मानका की दरख्वास्त, साइफर, तोशाखाना, जलाओ घराओ केस, पता नहीं कौन कौन सा केस है जो इमरान खान के ऊपर इस वक्त नहीं चल रहा। हालात ये बता रहे हैं कि इमरान खान जो है वो इंतहाई मुश्किलात उनके लिए आगे आ रही हैं, लेकिन शाह जी कहते हैं कि इमरान खान ने आना है। वो किस तरह आना है ये मैं शाह जी से पूछूंगा। मेरे साथ मौजूद है सैयद हैदर जाफरी साहब, एस्ट्रोलॉजर हैं, इल्म अदाद के माहिर हैं और स्पिरिचुअल हीलर हैं। शाह जी, सर मैनू की पता कि उन्हें किस तरह आना है। मुझे ये पता है कि उसकी एनर्जी कह रही है कि उसने आ जाना है। मुझे ये पता है कि ये सारी चीज़ें जो हैं वो बदल रही हैं और ये बदल जाएंगी। रह गई बात कि मुश्किलात, तो जाहिर सी बात है मुश्किलात उसी के ऊपर ही आती हैं जिसको अल्लाह ने तकवे के इम्तिहान के लिए चुन लिया हो। तो ज़रूरी थोड़ी है घर बैठे चूरी खाण वाले रांझियां नूं ते कदी भी बेले दियां हीरां नहीं मिलदियां। कहते हैं सर ये पक्की बात है। ये आपका क्या ख्याल है कि जो वो है मजनू पागल था कि वो सहराओं में घूमता रहा है। आज तो उसका असली नाम भी कोई नहीं जानता, लेकिन हालांकि वो बहुत बड़ा आदमी था। कैस बिन आमिर कबीला बनी आमिर का सरदार ज़्यादा था, मदीने के पास रहने वाले लोग थे, रिसालत में आपके साबियों की औलाद था। आप तो आज तक उसका नाम भी नहीं जानते, आप तो उसके बड़ों का भी नहीं नाम जानते। अब वापस आते हैं जी, मैंने तो छेड़ दें हो इमरान खान की तरफ। तो आईके जो है, आईके के आदात जो हैं वो कल देखें तो मुझे लगता है कि आईके के मुश्किलात जो हैं वो कम होंगी। अब बज़ाहिर दुनिया में अभी मुश्किल आ रही है, लेकिन एक चीज़ मैंने पहले भी अर्ज़ की थी कि 2024 की एनर्जी जो है ना, कॉन्फंट्रेशन की एनर्जी है। कॉन्फंट्रेशन बढ़ेगी। कॉन्फंट्रेशन आपने बढ़ती हुई केपी में देख ली है। कॉन्फंट्रेशन जो है वो आपको बाकी सूबों में भी बढ़ती हुई नज़र आएगी। यू विल सी इट। तो आपका क्या ख्याल है कि आप वो जो है वो जितनी मर्जी, सर नमरूद से बड़ा कोई और बादशाह गुजरा, अल्लाह मच्छर से मरवा सकता। अल्लाह चाहे, उसकी मर्जी, कुछ भी कर सकता है। फ़िरौन को समुद्रों में गर्क कर सकता है। कभी कोई सोच सकता था कि समुंदर में, उसी समुंदर में जिससे बनी इसराइल को रास्ता मिल गया था, उसी समुंदर में वो अपनी फ़ौज समेत गर्क हो जाएगा। ये कुदरत के खेल हैं। ये मेरी मर्ज़ी से या आपकी मर्ज़ी से नहीं होते। फिर ये है कि पाकिस्तान मैंने बार बार अर्ज़ किया कि पाकिस्तान इस्लाम का किला बनेगा। पाकिस्तान को ज़वाल नहीं है। वासिफ़ अली वासिफ़ साहब ने कहा था कि पाकिस्तान नूर है, नूर को ज़वाल नहीं है। मैं औलिया अल्लाह की हुर्मत को समझने वालों की औलाद हूँ। मैं रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान से मेरा एक ताल्लुक़ है। तो जितना कि मैंने अपने बड़ों से, अपने बुज़ुर्गों से जो सीखा है, मुझे लगता है कि दिस इज़ नॉट दी ऑर्डिनरी लैंड। ये वो मुल्क है जिसके लिए हमने 10 लाख लोगों का खून दिया था। तो अल्लाह जब भी कुर्बानी लेता है ना, तो वो फिर उसको ज़ाया नहीं करता। वो कहता है कि मैं किसी की छोटी से छोटी नेकी को ज़ाया नहीं करता, छोटी से छोटी बुराई को ज़ाया नहीं करता। तो वो ये इस 10 लाख लोगों की कुर्बानी को ज़ाया कर देगा। हाँ, क्लेंजिंग हो रही है। क्लेंजिंग पिछले कई साल से हो रही है, क्योंकि जैसे ही कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को कत्ल किया गया, पाकिस्तान के ऊपर जो है वो फिर मैं को गलत कह दूँगा, सहयूनी ताकतों का कब्ज़ा हो गया। तो पाकिस्तान आज तक उनकी ताकतों से निकल ही नहीं सका। आपका क्या ख्याल है कि कैंसस का खिताब जो था वो कोई इतने आराम से ही हो गया था? एक नई बनने वाली स्टेट का वज़ीर आज़म जाके वहाँ कैंसस में खिताब कर रहा है, वो ऐसे ही था। सर दैट वाज द ट्रैप। बिल्कुल ठीक है। ठीक दैट है। वाज द ट्रैप। अब और एग्जैक्टली। अब आप कहेंगे जी ये पाकिस्तान तो 70 साल से 76 साल से ये जकड़ा हुआ है, तो अब इतनी आसानी से तो निकलेगा नहीं, थोड़ी सी कीमत तो देनी पड़ेगी। ठीक है, ये मिट्टी अगर इस दीवार के ऊपर कहीं जमती चली जाए तो बाद औक़ात वो उसको बड़े बुरश से रगड़ना पड़ता है, सरफ मारना पड़ता है, 100 चेले करने पड़ते हैं, फिर कहीं जाके होती है। तो 76 साल से यहाँ हमारी नस्लों के ऊपर गर्द पड़ गई है, ये इतनी जल्दी निकल जाएगी? और अगर अल्लाह ने ये अगर कोई लीडर दिया है तो वो अपनी आवाज़ जो है वो उठा रहा है और दे रहा है। अल्लाह करेगा, अल्लाह की मर्ज़ी है करने की, मैं कौन होता हूँ करने वाला। शाह जी, दो मामलात ना जो मुझे देखिए, महंगा जर्नलिस्ट, एक जो है ना वो तोशाखाना 190 मिलियन पाउंड केस, और ऊपर से शाह जी बेशर्मी की इंतहा देखें। अच्छा, इस बात के ऊपर मैं आपका ज़रूर कमेंट चाहूँगा। ख़ावर मानिका, बुशरा बीबी के साबिक शौहर, उन्होंने दरख्वास्त दायर की है कि बुशरा बीबी और इमरान खान के नाजायज़ तल्लुकात थे और इन्होंने इद्दत में निकाह किया है। और वो शाह जी ये बड़ा ख़तरनाक मामला हो गया है। आप
علم و اعداد یا جو اس وقت انرجی سر میں علم الاعداد کی روشنی میں بات کرتا ہوں، آپ جو ہے وہ صافی ہیں، آپ کو اس طریقے سے بات کرتے ہیں جس طریقے سے آپ دیکھتے ہیں، آپ تجزیہ نگار ہیں، میں جو ہے ایک طرح کا تجزیہ نگار تو میں بھی ہوں، لیکن میں انرجی کا تجزیہ کرتا ہوں، میں زمینی حقائق کا تجزیہ نہیں کرتا۔ مجھے یہ پتہ ہے کہ آئی کے کی جو انرجی ہے وہ کسی بھی طرح کے حالات سے نکل جائے گی۔ مجھے یہ بڑا کلیئر کٹ پتہ ہے کہ نہ آئی کے کا گھر ٹوٹ رہا ہے، نہ بشرا بی بی سے ان کا نکاح ٹوٹ رہا ہے، نہ اب آپ کو ایک اور چیز بتاتا ہوں، یہ میں ایک دوست تھے ان کے ساتھ ذکر کیا تھا میں نے، آپ تفصیل سے کھول کے بتا دیتا ہوں۔ سر صرف میں ہی نہیں ہوں جس کو یہ انرجی سمجھ آتی ہے، دنیا میں بہت سارے لوگ ہیں، ٹھیک ہے، میرے سے بہت اچھے لوگ بھی موجود ہیں، اور بہت اچھے لوگ کئی بہت اچھے لوگوں کے پے رول پہ بھی ہیں جو طریقے بتا رہے ہوتے ہیں کہ انج کر دو یہ انرجی ایسی ہوگی۔ سر ایک حدیث ہے رسالت مآب سرکار ختمیہ مرتبت کی، آپ نے بھی اور ہم نے بھی پڑھی ہوئی ہے، مشہور حدیث ہے کہ ایک بدو آیا تھا، اس نے کہا تھا میرے حالات خراب ہیں تو شادی کر لو، اس نے دوسری شادی کی، حالات نہیں ٹھیک ہوئے، تیسری شادی کی، وہ عرب کے بہت بڑے تاجروں میں سے تھا۔ سر آئی کے کی پہلی شادی جس طرح بھی ٹوٹ گئی، لیکن اس شادی کے دوران آئی کے کو عروج بہت ملا تھا، ٹھیک ہے، اس کے ٹوٹنے کے بعد آئی کے بالکل نیچے چلا گیا، دوسری شادی اس کو راس ہی نہیں آئی، وہ اور بہت زیادہ نیچے چلا گیا، تیسری شادی جو ہے اس کو راس اتنی آگئی ہوئی ہے، تو یہ جتنے سیانے لوگ ہیں نا وہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ بھی کرو انہیں نکاح اٹھاؤ۔ اچھا تو میں آپ کو کلیئر کٹ بتا رہا ہوں سر، یہ صرف ہم سے ظاہر سی بات ہے، وہ ساڑے ملتان دی کہاوت ہے کہ ڈڈوਆਂ ਨੂੰ پتہ ہوتا ہے کہ بطخاں نے آنڈے کتنے دیتے ہیں، تو ہمیں اپنی فیلڈ کا پتہ ہوتا ہے کون کون کس کے پے رول پہ ہے۔ اگر میں آج ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے بیٹھتا ہوں تو سر میں نے کسی سے کوئی پکڑا ہوتا، میں نے اپنے بچوں کو حرام تھوڑی کھلانا ہے، میں اپنی نسلوں کا بیڑا غرق تو نہیں کرا سکتا کہ میری اولاد کی نسوں میں حرام چلا جائے۔ میں تو سید کی اولاد ہوں، میں نے تو جا کے اللہ کو منہ دکھانا ہے، تو میں اگر ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے بیٹھتا ہوں تو کسی سے نہیں لیا ہوا تو بیٹھتا ہوں نا، میں بھی کسی کو پیسے لے ہوں تو میں انج کر کے شو کر رہا ہوں، بڑی سیدھی سی بات ہے سر، میں نے اللہ کو جواب دینا ہے۔ تو آپ کا کیا خیال ہے کہ میرے سے کانٹیکٹ نہیں کیا ہوگا؟ آپ کا کیا خیال ہے کہ میں اپنا کوئی مینو نہیں پتا ہوئے گا کہ کیڑا کیڑا کدے کدے تے میری فیلڈ دے میرے قریبی دوست جڑے نے وہ مینو آ کے کہندے نے کہ یار یہ کر دو یہ کر دو، تو آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ اتنا آسان ہے؟ یہ بڑی خبر دے رہے ہیں آپ سر مجھے نہیں پتا کیا خبر دے رہا ہوں، لیکن میں بڑی سیدھی بات کر رہا ہوں کہ آئی کے کا گھر نہیں ٹوٹ رہا، جو مرضی کر لیں، اور آئی کے جو ہے وہ باہر آ رہا ہے، مشکلات ہو سکتی ہیں، میں بڑا کلیئر ہوں اس بارے میں کہ آئی کے جو ہے نا وہ باہر آ رہا ہے، اور میں بڑا کلیئر ہوں اس لیے کہ آئی کے کو گرایا نہیں جا سکتا، ہاں مشکل ہو سکتی ہے، ڈیلے ہو سکتا ہے، چیزیں خطرناک ہو سکتی ہیں، اور ایک اور چیز آپ کو بتا دوں کہ ارشد شریف کے بعد اب دوسرا کو قتل بھی نہیں ہوگا، جو مرضی ہو جائے۔ اچھا بالکل ٹھیک ہے، یہ تو بہت اچھی خبر ہے۔ شاہ جی ایک اور چیز کے اوپر صدر عارف علوی کے حوالے سے ان کے خلاف سپریم کورٹ میں ایک درخواست دائر ہو گئی ہے کہ ان کو عہدے سے ہٹایا جائے، کیا لگ رہا ہے آپ کو؟ صدر عارف علوی، اس میں دو تین چیزیں ہیں کہ انہوں نے اپنی جو ہے نا وہ ایک تو انہوں نے صدر آفس کو پی ٹی آئی کا آفس بنایا ہوا ہے، اور دوسرا الیکشن کی ڈیٹ دینی تھی وہ نہیں دی، یہ جو ہے نا وہ پلی لے کے وہ درخواست دائر ہو گئی ہے۔ سر یہ بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں کہ جب آپ کمزور فیصلے لیں گے تو آپ کے فیصلے آپ کے آگے کھڑے ہوں گے، ٹھیک ہے۔ اس وقت جب ساری دنیا کہہ رہی تھی کہ عارف صاحب، میں نے تو ان کا ذائچہ، میں تو ذائچہ دیکھتا ہوں، میں سیدھی غلط تجزیہ نگاری تو نہیں کرتا، لیکن اس وقت میں نے جب ذائچہ دیکھا تھا، شاید آپ کے شو میں یا کسی اور میں نے یہ عرض کیا تھا کہ عارف صاحب کو کھڑے ہونا پڑے گا، عارف علوی کو، اگر وہ کھڑے ہو جاتے ہیں تو ان کی عزت بہت زیادہ ہو جائے گی، تو اگر وہ اس وقت نہیں کھڑے ہوئے تو تھوڑے سے کانسیکوینس بھگتنے پڑیں گے، لیکن ہاں عارف علوی از ناٹ گوئنگ اینی ویئر۔ ذائچہ میں نے ان کا کوئی یہ کویشچن میرے سے پہلے بھی پوچھا گیا، تو ایک ہفتہ ہوا میں نے ان کا شاید ذائچہ دیکھا، زیادہ ارلی تو نہیں دیکھا، لیکن ویک پاسٹ میں نے ان کا ذائچہ دیکھا تھا، تو اب وہ جاتے نہیں ہیں، مشکلات ہیں، مشکلات کو آپ ڈینائی نہیں کر سکتے، لیکن انہی سے رستہ نکلے گا، بالکل ٹھیک ہے، رستہ ہمیشہ بیسٹ تھنگز ہیپن وین یو لیسٹ ایکسپیکٹ، تو ٹھیک ہے، اس وقت قوم ایکسپیکٹ ہی نہیں کر رہی کہ آئی کے از کمنگ، اس وقت جو گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں یہ ایکسپیکٹ ہی نہیں کیا جا سکتا کہ الیکشن میں وہ 2/3 نہیں 3/4 سے جیت کے آ رہا ہے، یہ ایکسپیکٹ ہی نہیں کیا جا سکتا کہ وہ جو ہے وہ اس طرح آ رہا ہے۔ شاہ جی آپ کیا کریں؟ سر چھڑ دو جو میں کہنا نہیں سی آپ کہتا ہے، کہ آپ عمران خان کو 2/3 دے رہے ہیں؟ سر اللہ دی مرضی، میری مرضی نہ لونا۔
शाह जी बड़ी सर खबर मेरी मर्जी से होना है। मैं आपको बार बार ये कहता हूँ कि मेरे ते सारे यार दोस्त मेरे नाल नाराज ने कि तू ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਿਉਂ ਕਰਨਾ ਹੈ। शाह जी उन्होंने होना बनता है। मैं करा, मैं तो बड़ियां सीधियां सीधियां गल्ला, मैंने सर सीधी बात है, मैंने जाके अल्लाह को जवाब देना क़यामत वाले दिन। मुझे इनमें से किसी ने नहीं मिलना आके। मुझे अल्लाह ने ये कहा कि मैंने तुझे इतना इल्म दिया था, मैंने तुझे ये ताकत दी थी कि तू लोगों को बता सकता है एनर्जी पैटर्न्स, कि तू लोगों से झूठ बोलता रहा, तू अपना सौदा बेचता रहा। तो सर मैनू अल्लाह दे कोलों शर्मिंदा होने की कोई लोड़ नहीं। हाँ, टू एयर इज ह्यूमन, मैं इस बात को कभी डिनाई नहीं करता। कभी आपने देखा हो कि मैंने किसी चीज़ का क्रेडिट लिया? सर मैनू डर लगता, मैं मेरा सिस्टम है, अल्लाह का सिस्टम है, मेरा तो कम डाकिए दा, मैं तो उसको पढ़ के बताता हूँ। मैं क्रेडिट इसलिए नहीं लेता हूँ कि सर सवेरे अल्लाह बदल दे, मैं हमें क्रेडिट लेता रहूँ। लेकिन जो मुझे नज़र आ रहा है, जो कि आज तक है, सुबह अल्लाह बदल दे। दूसरी बात, टू एयर इज ह्यूमन, मैं इस बात को, हो सकता है मैं जायचा बनाते हुए जो है मैं किसी कोई प्रेजुडिस हो जाता हूँ, या किसी को मुझे नज़र आ रहा है कि इसका में अल्लाह बदल दे। मैंने उस दिन एक जुमला कहा था कि मोजज़ा होया ना तो आई के नहीं आएगा। अगर कोई मोजज़ा हो गया तो आई के नहीं आएगा, और अगर कोई मोजज़ा हो गया तो नवाज शरीफ साहब आ जाएंगे। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। शाह जी गल खत्म करिए, मेरा ख्याल है वीडियो मुक गई है। शाह जी ठीक हो गया सर, बड़ी मेहरबानी। नाज़रीन मुझे इजाज़त दें, मेरा ख्याल है कि कमाल ही कर दिया शाह जी ने आज। नाज़रीन दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।